शैतान हमारी जिंदगियों पर हमलावर होता है और शैतान किसी न किसी तरह से हमलावर होकर हमारी जिंदगियों पर अटैक करता है। यानी कई दफा जब हम ज्यादा दुआ करना शुरू कर देते हैं, हम बाइबल पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो शैतान हमला करता है ताकि आपकी दुआ कम हो जाए और आप दुआ करना छोड़ दें। शैतान अटैक करता है, वो हमला करता है ताकि आप कलाम पढ़ना छोड़ दें, आप चर्च आना छोड़ दें, आपकी दुआया जिंदगी खत्म हो जाए, आपका खुदा के साथ फेलोशिप रखना खत्म हो जाए, आपका रेगुलर दुआ करना खत्म हो जाए। यानी शैतान हमेशा इस बात में अटैक करता है कि आप दुआ ना करें, आप कलाम ना पढ़ें, आप चर्च ना जाएं, आप खुदा के साथ वक्त ना गुजारें। यानी उसकी कोशिश ये है कि हमेशा आपकी बरकत पर हमला करना। ये भी आप बड़ी अच्छी वर्शिप करते हैं, इब्लीस आप पर हमलावर होगा और कोशिश करेगा कि आप उसकी आपकी वर्शिप जो है उसके मराल उसके लेवल को कम करें। हो सकता है आप अच्छा कलाम सुनाते हैं, शैतान आप पर हमलावर होगा ताकि आप कलाम अच्छे तरीके से सुना ना सके। मे भी आप चर्च जाते हैं, शैतान आप पर हमलावर होगा ताकि आप चर्च ना जा सके। आपके पास दुनिया के अंदर मालो दौलत है, खुदा ने आपको सरफराज किया है, खुदा ने आपको बरकत दी है, खुदा ने आपको चीज़ें प्रोवाइड की हैं। ये सारी चीज़ें जब खुदा प्रोवाइड करता है तो इब्लीस की कोशिश ये होती है कि आपकी चीज़ें खराब हो जाए, आपकी चीज़ें बर्बाद हो जाए। इसलिए मुकद्दस कलाम में से हम अय्यूब की किताब है उसका 2 बाब और 7वीं आयत मुकद्दसा जरा पढ़िएगा। याद रखिए 4 हमले हम देखेंगे और मुकद्दस अय्यूब की जिंदगी में 6 हमले हुए। कितने हमले हुए? 6 हमले इब्लीस की तरफ से हुए हैं। 6 हमले उसने किए ताकि नस्ल बर्बाद हो जाए, उसकी बरकत चली जाए। जरा पढ़िएगा और मैं चाहूंगा इससे पहले हम 7वीं आयत पढ़ें। जरा पहली आयत मुकद्दस अय्यूब की किताब में से। खुदावंद के कलाम में लिखा है, फिर एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हजूर हाजिर हों, और शैतान भी उनके दरमियान आया कि खुदावंद के आगे हाजिर हो। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उस पर सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अय्यूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तू मेरे बंदा अय्यूब पर भी गौर किया? जी, क्योंकि जमीन पर उसकी तरह कामिल, क्योंकि जमीन पर उसकी तरह कामिल, यानी खुदा के लफ्ज तारीफ के अंदर और खुदा के लफ्जों की तारीफ देखें, खुदा के लफ्ज उसकी तारीफ के लिए है। और मैं जबरदस्त ये बात उसके लिए ये सीख रहा था कि दैट मैन वाज ब्लेमलेस। उसकी जिंदगी अगर देखें ब्लेमलेस है, वो खुदा पर कोई ब्लेम नहीं करता, यानी ब्लेमलेस लाइफ है। और खुदा के हुजूर उसकी लाइफ देखें कि खुदा उसकी तारीफ कर रहा है। जी, और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता, जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता और हो, बदी से दूर रहता हो, कोई नहीं। कोई नहीं। इसका मतलब ये है कि ये ग्रेट पर्सन है, ग्रेट पर्सनैलिटी है और ब्लेस्ड पर्सन है जिसके बारे में खुदा के लफ्ज ये बोले जा रहे हैं और खुदा उसके लफ्जों की तारीफ अपने मुंह से कर रहा है। और जब ये लफ्जों की तारीफ की जा रही है और इन लफ्जों पर गौर करते हैं तो याद रखिए जिंदगी गुजारते गुजारते शैतान ने इसकी जिंदगी पर अटैक किया है। अगर हम पहले बाब में जरा इसकी तरतीब देखिएगा, पहले ऐसे पढ़िएगा। ओद की सरजमीन में अय्यूब नाम एक शख्स था, वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता और बदी से दूर रहता। कितनी खूबियां बयान की गई है, ये थी ना ऐसे सारे, कितनी खूबियां बयान की गई है। पहली खूबी क्या है? वो शख्स क्या है? कामिल। दूसरी क्या है? रास्तबाज। और वो क्या है? रास्तबाज है। तीसरी क्या है? खुदा से डरता है। चौथी क्या है? बदी से दूर रहने वाला पर्सन, ब्लेमलेस पर्सन।
चार खूबियों का बयान किया गया। और अगर इन चार खूबियों को देखा जाए, ये लफ्ज किसी इंसान की तरफ से नहीं है, ये खूबियों का बयान आसमानी बाप की तरफ से है। ये उसकी खूबियां, ये उसकी पहचान खुदा बाप की तरफ से है। और जब खुदा बाप ने ये चार खूबियों को यहाँ पर बयान किया है, और शैतान ने चार हमले किए हैं। खूबियां कितनी है? ऊंची बोले, कितनी है? और हमले कितने हुए? शैतान के हमले जो है वो रियल तौर पर चार हमले हुए हैं। और इन चारों हमलों को जब देखते हैं, दो हमले इंसानों की सूरत में और दो हमले जो है वो आफत की सूरत में है। यानी याद रखिए, चार हमले हुए हैं और चार खूबियों को खुदा बयान कर रहा है। इसका मतलब ये है कि हर खूबी के बदले एक हमला हुआ है। और वो हमला याद रखिए, पहला हमला हुआ है, लेकिन और सभा के लोग टूट पड़े। कौन से लोग? सभा के लोग बड़े कद्दावर, बड़े जालिम लोग थे। ये याद रखिए, सभा के लोगों का अटैक हुआ। ये अटैक जो है शैतान की तरफ से हुआ। इसका मतलब शैतान ने सभा के लोगों को तैयार किया और उन लोगों को तैयार किया ताकि मुकद्दस अय्यूब के माल और दौलत पर अटैक किया गया है। और याद रखिए, जब सभा के लोग टूट पड़े हैं और उन्होंने उन पर अटैक किया है, तो जितने सारे लोग हैं उनके बारे में ये लिखा है, सभा के लोग उन पर टूट पड़े और उन्हें ले गए और नौकर चाकर को क्या कर दिया है? खूबी देखें, पहला अटैक हुआ है और सभा के लोगों ने अटैक करके नौकरों को भी ले लिया और मालो दौलत ले लिया। और जब पहला अटैक, ये पहला हमला, इसका मतलब ये है कि मुकद्दस अय्यूब की जितनी मालो दौलत नजर आ रही है, जितनी बरकतें नजर आ रही है, उस बरकत पर उसका हमला हुआ है। और जब हम इस हमले को देखते हैं, तो पहला हमला इंसानों को इस्तेमाल किया गया है। इंसानों को इस्तेमाल करके उनके सारे नौकर चाकर जो है उन पर हमला किया गया है। और जब दूसरा हमला देखते हैं, तो लिखा है कि आसमान से आग नाज़िल हुई। अब अगर आग आसमान से आग नाज़िल हुई है, तो ये 16वीं आयत में लिखा है। अभी वो कह रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि खुदा की आग आसमान से नाज़िल हुई। कहाँ से नाज़िल हुई? आसमान से नाज़िल हुई। और उसने क्या किया है, जरा पढ़िएगा। और भेड़ों और नौकरों को जलाकर भस्म कर दिया। भेड़ों और नौकरों को जलाकर क्या कर दिया है? ये दूसरा अटैक हुआ है। पहले अटैक में फर्क है और दूसरे अटैक में फर्क है। दूसरे अटैक में भेड़ों और नौकरों चाकरों को क्या कर दिया है? जलाकर भस्म कर दिया गया है। और ये आग आसमान से आई है। और मैं ये कहूँगा, ये दूसरा अटैक जब उसकी जिंदगी पर हुआ, वो उसके नौकरों पर हुआ, उसकी भेड़ बकरियां जो उसकी मालो दौलत थी, ये उस पर अटैक हुआ है। यानी ये अटैक जब हुआ तो उसके नौकर भी जलकर भस्म हो गए और उसकी भेड़ बकरियां भी जलकर क्या हो गया? भस्म हो गया। और जब हम तीसरा अटैक देखते हैं, तो तीसरा अटैक क्या हुआ है? आगे पढ़ दो। और फक्त मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। स्टार्ट किया। वो अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि कश्ती 3 गोल होकर ऊंटों पर आ गिरे। कितने गोल होकर? कश्ती 3 गोल होकर ऊंटों पर गिर पड़े। यानी इसका मतलब तीसरा हमला जो हुआ, ये किनकी तरफ से हुआ है? कश्तियों की तरफ से। कश्तियों की तरफ से। अच्छा, पहला हमला जो हुआ है वो किनकी तरफ से हुआ है? सभा के लोगों की तरफ से, यानी इंसानों को इस्तेमाल किया गया। और दूसरा हमला जो है वो आग को इस्तेमाल किया गया। और तीसरा हमला जो है वो फिर किनको इस्तेमाल किया गया? इंसानों को इस्तेमाल किया। कश्ती के 3 गोल आए और आकर क्या करे? गिर पड़े ऊंटों पर। आगे, और उन्हें ले गए। यानी आप देखें कि हमला किया है, नौकरों को भी ऊंटों को भी क्या किया? उन्होंने ले गए हैं। इसका मतलब ये यहाँ पर जो लफ्ज है, आप गौर करें, तीसरा अटैक वो भी इंसानों की तरफ से हुआ है। अब जरा चौथा अटैक पढ़िएगा जरा। वो भी ये कह ही रहा था
کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ تیرے بیٹے بیٹیاں اپنے بڑے بھائی کے گھر میں کھانا کھا رہے اور میں نوشی کر رہے تھے، اور دیکھ بیابان سے ایک بڑی آندھی چلی اور اس گھر کے چاروں کونوں پر ایسے زور سے بیابان سے ایک بڑی آندھی چلی، یعنی یہ چوتھا اٹیک ہوا ہے، اور چوتھے اٹیک کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پھر آندھی چلی ہے۔ دو اٹیک انسانوں کو استعمال کیا گیا ہے اور دو اٹیک میں آفتیں استعمال کی، یعنی آسمانی آگ اور پھر آندھی کو، ہوا کو استعمال کیا گیا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے یہ اٹیک خدا نے کروائے، کس نے کروائے؟ بھئی یہ اٹیک ابلیس نے کروائے ہیں۔ وہ انسانوں کو بھی استعمال کر سکتا ہے اور وہ ہوا کو بھی استعمال کر سکتا ہے، وہ آگ کو بھی استعمال کر سکتا ہے، وہ جانوروں کو یعنی آپ کے مال و دولت کو بھی برباد کر سکتا ہے، آپ کی چیزوں کو بھی، جو برکتیں خدا دیتا ہے، جو برکتیں آسمانی خدا کی طرف سے انسان کو ملتی ہے، ہو سکتا ہے وہ برکت آپ کے گھر کی صورت میں ہو سکتا ہے وہ آپ کے گھر میں چیزوں کی صورت میں برکتیں ہو سکتا ہے وہ چیزیں مال و دولت کی وجہ سے ہو، روپے پیسے کی وجہ سے ہو۔ یہ ساری برکتیں جو خدا کی طرف سے ہے، شیطان آپ کی برکات پر کیا کرتا ہے؟ حملہ کرتا ہے۔ اور پھر جو ایک دو حملے ہم اس کی زندگی پہ دیکھتے ہیں، وہ کیا ہوا؟ ایک اور حملہ ہم دیکھتے ہیں، اس کی بیوی کی طرف سے بھی حملہ کیا گیا۔ اس کی پھر شیطان نے ایک اور اٹیک کیا کہ 4 دکھ تو اس کو دے دے، 4 اٹیک تو اس کی مال و دولت پر ہو گئے، نوکر چاکر، جانوروں پر، کھیتوں پر، ساری چیزوں پر اٹیک ہو گئے۔ اور جو 5واں اٹیک ہوا وہ شیطان نے اس پر کیا۔ شیطان نے اس پر کیا اٹیک کیا؟ ذرا پھر خود سے شیطان نے کیا، ذرا 7ویں آیت سے پڑھیے، دوسرے بات۔ تب شیطان خداوند کے سامنے سے چلا گیا اور ایوب کو تلوے سے چاند تک دردناک پھوڑوں سے ایوب دکھ کو تلوے سے چاند تک کیا کر دیا گیا؟ دردناک پھوڑوں سے دکھ دیا۔ یعنی اس کے لیے ایوب نے انسانوں کو استعمال نہیں کیا، اس کے لیے ایوب کے لیے انسانوں کو استعمال نہیں کیا، بلکہ اس کے لیے ابلیس نے خود اپنے آپ کو کیا کیا ہے؟ استعمال کیا۔ پہلے ابلیس نے سبا کے لوگوں کو استعمال کیا، پھر ابلیس نے آسمانی آگ کو استعمال کیا، پھر ابلیس نے کن کو استعمال کیا؟ قصدی لوگوں کو استعمال کیا، اور پھر ابلیس نے چوتھے نمبر پر کن کو استعمال کیا؟ آندھی کو استعمال کیا، اور 5ویں نمبر پر ابلیس نے خود کے برک کر کے اس کو یعنی سر سے لے کر تلوے تک کیا کر دیا؟ پھوڑوں سے دکھ دیا۔ اور لکھا ہے جب چھٹا اٹیک جو ہوا اس کی وائف کی طرف سے ہوا، اس کے گھر کی طرف سے ہوا، اور وہ کیا ہوا تھا؟ بیوی نے اس کو کیا کہا؟ اب بھی تو اپنے خدا کی کیا کر؟ تکبیر کر، اور کیا کر؟ مر جا۔ یعنی تیرے خدا نے تجھے اس پوزیشن پر پہنچا دیا، تو اس حالت میں آ گیا، تو اس دکھ میں آ گیا، تو اس کرب میں آ گیا، تو اس مصیبت میں آ گیا، تو اس بیماری میں آ گیا، تو اس پریشانی میں آ گیا، تو اس حالت میں آ گیا۔ تجھے اس حالت پر پہنچانے والا تیرا خدا کیا تجھے بچا نہیں سکتا تھا؟ جس خدا کی تو عبادت کرنے والا، جس خدا کے لوگوں کی تو خدمت کرنے والا، تیرے گھر سے کوئی ضرورت مند کبھی خالی نہیں گیا تھا، تو اس حالت میں آ گیا۔ کیا تیرا خدا چھوٹا تھا؟ تیرے خدا نے تجھے بچایا نہیں؟ یاد رکھیے یہ اٹیک اس کی وائف کی طرف سے ہوا کہ تو اب بھی اپنے خدا کی کیا کر؟ تکبیر کر۔ اصل میں یہ لفظ ہے کہ امی تو بندہ بن جا، سارا کچھ تو تیرے کو رہ گیا، تو ہلے بھی اپنے خدا میں نہیں چلے گیا، اب بھی تو اپنے ایمان پر کیا ہے؟ قائم ہے۔ تیرے خدا نے تجھے اس حالت میں پہنچا دیا۔ یاد رکھیے آج بھی ہماری زندگیوں پر ابلیس اٹیک کرتا ہے، آج بھی ابلیس ہماری برکتوں پر حملہ کرتا ہے، اور ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہم اس کے حملے کے لیے تیار ہیں۔ جب کبھی ابلیس ہم پر حملہ کرے تو ہم نے کرنا کیا ہے؟ ہم نے
اس مصیبت کا مقابلہ کرنا ہے. ہم نے اس مصیبت میں اپنے ایمان کو کیا رکھنا ہے؟ قائم رکھنا ہے، مضبوط رکھنا ہے. ہم نے مصیبت میں اپنے زندہ خدا کی تکفیر نہیں کرنی. کئی دفعہ دکھ اور مصیبتیں، پریشانیاں ہماری زندگی میں جب آ جاتی ہیں تو ہم اپنے خدا پر گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں. خدا تو نے ہمارے ساتھ زیادتی کی. ہم تو ریگولر دعا کرتے ہیں، ہم ریگولر بائبل پڑھتے ہیں، ہم ریگولر دائیا کی دیتے ہیں، ہم ریگولر چرچ آتے ہیں، ہم ریگولر تیرے سامنے جھکتے ہیں، ہم ریگولر یہ سارے کام کرتے ہیں. لیکن ہم پر یہ مصیبتیں کیوں؟ ہم پر یہ پریشانیاں کیوں؟ ہم پر یہ اٹیک کیوں؟ ہم پر یہ حملے کیوں؟ یاد رکھیے، حملے ایمانداروں پر ہوتے ہیں، بے ایمانوں پر نہیں. حملے کن پر ہوتے ہیں؟ ایمانداروں پر ہوتے ہیں، بے ایمانوں پر نہیں. کیونکہ شیطان کو نکال نہیں سکتا. کیونکہ جب جو لوگ شیطان کے ہیں ان کے اوپر حملہ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ آلریڈی کس کے ہیں؟ شیطان کے ہیں. اور جو خدا کے لوگ ہیں ان پر حملہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ خدا کے لوگ ہیں. اور شیطان ہمیشہ سے خدا کے لوگوں کو اور خدا کی دی ہوئی برکتوں کو برداشت نہیں کر سکتا. اور جن سے لوگوں کی برکتیں برداشت نہیں ہوتی ان کے اندر شیطان سما جاتا ہے. یاد رکھیں، جن سے لوگوں کی خوشیاں برداشت نہیں ہوتی ان کے اندر شیطان سما جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے خدا برکتیں دے کر خوش ہوتا ہے اور شیطان برکتیں دے کر ناراض ہوتا ہے، جالس ہوتا ہے. اس کے اندر یہ چیزیں اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ نہیں چاہتا خدا کے لوگ سکون کی زندگی بسر کریں. وہ نہیں چاہتا خدا کے لوگ اطمینان کی زندگی بسر کریں. وہ نہیں چاہتا خدا کے لوگ ریگولر بلا ناگہ دعا کرنے والے لوگ ہیں. اس لیے شیطان آپ پر صبح سے اٹیک کرنا، حملہ کرنا شروع کر دیتا ہے. یقین مانیں، آپ چارپائی پر سوئے ہوتے ہیں، وہ اپنا حملہ شروع کر دیتا ہے تاکہ آپ اٹھ کر دعا نہ کریں، آپ اٹھ کر بائبل نہ پڑھیں، آپ اٹھ کر خدا کے حضور گھٹنے نہ ٹیکیں، آپ اٹھ کر خدا کے حضور سجدہ ریز نہ ہو. آج بڑے لوگ صبح کے آغاز میں دعا نہیں کرتے، اس لیے کیونکہ ابلیس کی گرفت میں آ جاتے ہیں. ہمیں چاہیے اپنی زندگی میں اپنے ان عملوں کو جو شیطان کی طرف سے ہے ان کو بیان کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ایک ہتھیار ہے، وہ خدا کا کلام ہے. آئیے اپنی آنکھیں بند کریں اور خداوند کے حضور اپنے آپ کو پیش کریں.